ग्रीस का वर्क परमिट कैसे मिलेगा? ग्रीस के कितने किस्म के वर्क परमिट होते हैं? क्या हम ग्रीस का वर्क परमिट अगर हमें मिल जाता है तो शेंगन की दूसरी कंट्रीज़ के अंदर जाके हम वर्क कर सकते हैं या नहीं कर सकते? ग्रीस का वर्क परमिट की सैलरी कितनी होती है, कितने अरसे का होता है? तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि ये आपने वीज़ा कैसे लेना है ग्रीक का। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, ग्रीक का वर्क परमिट, ग्रीक का वर्क परमिट कैसे मिल सकता है या कैसे मिलता है? बहुत सारे सवाल जो आपने पहले सुने, आज सबके जवाब मैं आपको दूंगा। और सबसे पहले चले हम जो है वो बात कर लेते हैं ग्रीक में आकर वर्क परमिट के ऊपर। तो क्या हम दूसरी शेंगन कंट्रीज़ जो है वहाँ जाके काम कर सकते हैं? तो जी, इसका जवाब है नहीं। आप अगर आए हैं ग्रीक के वर्क परमिट पे तो ग्रीक के वर्क परमिट के साथ आप यूनान में ही काम कर सकते हैं। हाँ, उसकी एक सूरत है कि अगर आपने दूसरी शेंगन कंट्री में जाकर काम करना है तो फिर आपको पीआर का वेट करना पड़ेगा, यानी कि परमानेंट रेजिडेंट जब आपको मिल जाएगा तो तब आप दूसरी जो शेंगन कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जाके काम कर सकते हैं। उससे पहले आप शेंगन घूमने जा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जॉब करने के लिए आप नहीं जा सकते। अब हम बात कर लेते हैं जी कि ग्रीक के यानी कि यूनान के कितने वर्क परमिट होते हैं। जो वर्क परमिट दो जो हैं, ज़्यादातर मशहूर जो वर्क परमिट हैं वो दो हैं। एक है सीजनल वर्क परमिट जो कि थोड़े अरसे के लिए होता है, एक है लॉन्ग टर्म वर्क परमिट जो कि लंबे अरसे तक होता है। वो आप एक्सटेंड के ऊपर एक्सटेंड जो है वो कराते रहते हैं। इसकी हम बाद में बात करेंगे कि जॉब क्या होती हैं। सीजनल वर्क परमिट के ऊपर जो जॉब होती हैं, चलें अभी मैं ये सिलसिला स्टार्ट किया है तो साथ में ये भी बताते चलें, क्योंकि बाद में बाज़ औक़ात जो है वो चीज़ें जहन से निकल जाती हैं बात करते करते। सीजनल वर्क परमिट जो होता है ना, ज़्यादातर एग्रीकल्चर का होता है। एग्रीकल्चर के अंदर होता है खेती बाड़ी का या फ्रूट पिकिंग का, फ्रूट पैकिंग का। सीजनल वर्क परमिट इस किस्म के होते हैं। जो कि लॉन्ग टर्म वर्क परमिट होते हैं वो फैक्ट्रीज़ में भी होते हैं, और भी बहुत सारी कैटेगरीज़ हैं कंस्ट्रक्शन के अंदर, या फिर आप कह लें किसी ऑफिस के अंदर जो लॉन्ग टर्म के लिए वर्क होते हैं वो ये वाले होते हैं जो कि आगे वो आप एक्सटेंड कराते रहते हैं। अच्छा जी, इस दोनों वर्क परमिट के अंदर जो है आपको टीआरसी आके उसका अंदराज कराना होता है एमिग्रेशन के बाद। चाहे आपके पास लॉन्ग टर्म्स वर्क परमिट है या आपके पास जो है वो शॉर्ट वर्क परमिट है यानी कि सीजनल वर्क परमिट है, तो वहाँ जाके आपको अंदराज कराना पड़ता है जो कि आपको टीआरसी कार्ड इशू होता है। उसी कार्ड के थ्रू आपने हर काम करना होता है, क्योंकि वो एक ज़रूरत है, जैसा कि एक आईडी कार्ड होता है आपका। आपने अगर बैंक अकाउंट खुलाना है तो आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी। आपने कोई भी काम करना है तो वो आपसे पहले मांगा जाएगा, जिसकी वजह से वो बहुत ज़रूरी होता है। आप अगर कहीं आउट ऑफ कंट्री, मतलब कि यूनान से बाहर गए हैं घूमने के लिए, तो अगर पुलिस चेक कर लेती है तो आपसे वो आपका वो टीआरसी कार्ड ही मांगेगी। तो ये तो हो गया कार्ड सिस्टम कि कार्ड आपने कैसे लेना है। ये ज़्यादा देर नहीं लगती, 2-3 माह के अंदर अंदर जो है ये आपको मिल जाता है, या उससे भी पहले हो जाता है, क्योंकि सर्विस अब थोड़ी सी अच्छी हो गई भैया। अच्छा जी, अब हम अगर बात करते हैं कि ये वीज़ा जो है वर्क परमिट ये मिलेगा कैसे। देखें, इसके दो तरीक़ेकार हैं, बल्कि 3 तरीक़ेकार हैं, या 2 कह लें इसके तरीक़ेकार हैं। एक बेस्ट जो तरीका है और इजी तरीका वो भी है, और एक आपको ख़ुद जो है काफ़ी जदोजहद करनी पड़ती है, आपको जॉब ऑफ़र लेनी होती है। अब आप जॉब ऑफ़र किस तरीके से लेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप ऑनलाइन ढूंढेंगे अपना एम्प्लॉयर कोई, तो उसको आप अपनी सीवी भेजेंगे। आप कहेंगे
کہ جی میں یہ کچھ جانتا ہوں تو مجھے کام دیا جائے. اگر آپ کے پاس اسکل نہیں بھی ہے تو آپ دوسرے ویزوں کے اوپر بھی جو ہے اگر اس کو ضرورت ہے آپ کے امپلائر کو تو وہ آپ کو ورک پرمٹ دے گا. ہاں آج کل کچھ رواج جو ہے وہ ڈل چکا ہوا ہے، ہم لوگوں نے ڈال دیا ہوا ہے. ہم لوگوں سے مراد یعنی کہ جتنے بھی ایشین لوگ ہیں، چاہے وہ انڈیا سے تعلق ہے، بنگلہ دیش سے ہے، نیپال سے ہے، پاکستان سے ہے، سری لنکا سے ہے، کہیں سے بھی تعلق ہے، ہم لوگوں نے ان کو عادت ڈال دی ہوئی ہے کہ جی ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں تو آپ ہمیں ورک پرمٹ ایشو کر دو. تو پہلے تو وہ فری میں دے دیتے تھے، لیکن اب ہم نے عادت ڈال دی ان کو. تو اب اگر آپ ان کو کہتے ہیں جی مجھے ورک پرمٹ چاہیے تو وہ آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی اتنے ہزار یورو جو ہے وہ مجھے دے دیں، میں آپ کو ورک پرمٹ دے دیتا ہوں، بے شک وہ ورک پرمٹ سیزنل ہی کیوں نہ ہو. تو اس کے بھی اب وہ پیسے مانگتے ہیں. تو آن لائن بھی آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. بیسٹ جو طریقہ ہے اس کا ورک ڈھونڈنے کا، یا تو آپ کا کوئی ریلیٹیو فرینڈس، کوئی ایسا اچھا ریلیٹیو اور اچھا فرینڈس جو کہ جیلس نہ ہو، اس سے آپ کہیں گے کہ مجھے ورک پرمٹ کہیں سے جاب آفر دلا دو، ورک پرمٹ دلا دو. تو پھر بہت سارے ایسے اچھے لوگ بھی ہیں ابھی اس دنیا میں، آپ کے ریلیٹیو بھی ہو سکتے ہیں ان میں، اور ان میں آپ کے اچھے فرینڈس بھی ہو سکتے ہیں. تو وہ آپ کے لیے کوشش کرتے ہیں. کوشش اب کیسے انہوں نے کرنی ہوتی ہے کہ جس جگہ پہ وہ خود بذات خود کام کرتے ہیں، ظاہر سی بات ہے انہوں نے سب سے پہلے ان سے بات کرنی ہوتی ہے، اس مالک سے بات کریں گے کہ جی اس طرح میرا کوئی جاننے والا ہے یا ریلیٹیو ہے میرا، میں اس کو بلانا چاہتا ہوں. تو اگر تو اس کے پاس ہوگا کام تو وہ کہے گا ٹھیک ہے مجھے اتنے پیسے دے دو، یا مطلب نہ دو پیسے، تو وہ اس کو ورک پرمٹ جو ہے دے دے گا، ساری کاروائی کر کے پیپر کاروائی جو بھی ہے وہ اس کو دے دے گا. اور کچھ لوگ جو ہیں مالک جو ہیں وہ کہتے ہیں جی جیسا کہ میں نے پہلے بتایا، وہ اپنی ڈیمانڈ رکھتے ہیں کہ جی ہمیں پیسے دیں گے تو ہم آپ کو ورک پرمٹ ایشو کریں گے. جو اس وقت یونان کے اندر، گریک کے اندر ہے، آلریڈی جاب کر رہا ہے، تو وہ آسان ہے، اس کے لیے زیادہ آسان ہے بنسبت آپ آن لائن جو ہے وہ جاب کو ڈھونڈیں. تو یہ تو ہو گیا جاب ڈھونڈنے کا طریقہ. بہت ساری آپ کو ویب سائٹس جو ہیں وہ مل جاتی ہیں. گوگل، اگر آپ گوگل کرتے ہیں تو گوگل سے آپ کو بہت ساری ویب سائٹس جو ہیں وہ مل جاتی ہیں ورک کے لیے، ورک پرمٹ کے لیے. تو آپ وہاں سے بھی آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. جو لوگ ایجنٹوں کو پیسہ نہیں دینا چاہتے، اب ڈفرینس ہے، مجھے نہیں معلوم کہ آج کل یونان کے اندر، گریک کے اندر وہ کتنی ڈیمانڈ کرتے ہیں. اچھا جی یہ تو چلیں ورک پرمٹ اگر آپ لے بھی لیتے ہیں تو آج کل جو پرابلمس چل رہی ہیں امبیسیوں کے اندر، چاہے وہ انڈیا کے اندر وہ امبیسی ہے یا پاکستان کے اندر ہے، اپوائنٹمنٹ کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ آ رہا ہے. اس کی جو ریشو آج کل چل رہی ہے، سمجھ لیں 18 سے لے کے 20% تک ورک پرمٹ کی جو ہے وہ ریشو چل رہی ہے. کیونکہ جو لوگ تو باہر آنے کے خواہش مند ہیں، اسی چکر میں لگے ہوئے ہیں کہیں سے اپوائنٹمنٹ مل جائے یا کوئی بھی طریقہ کار ہو، تو وہ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ اس وقت آپ کی کنٹریز کے اندر کیا حالات ہیں اپوائنٹمنٹوں کے، امبیسیوں کے. جتنی بھی امبیسیز ہیں انڈیا میں یا پاکستان کے اندر، تو ان میں کیا حالات چل رہے ہیں اپوائنٹمنٹوں کے، کہ اپوائنٹمنٹ کتنی ایزی ہے یا نہیں ایزی، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. تو یہ تھے جی آپ کے تمام لوگوں کے سوالات کے جواب. اگر مزید کوئی اور سوال رہ گیا ہو تو آپ مجھے میسج کر دیجئے گا، میں اس کا جواب آپ کو ان باکس میں دے دوں گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.